मैं सुबह उठी, मैंने बाहर का मौसम देखा, उसके बाद देखा मम्मी ने चूल्हे पर सब्जी चढ़ाई हुई थी, पास में आटा छान कर रखा हुआ था। फिर मैंने सौंफ जीरे का पानी गर्म किया अपने लिए। उसके बाद मैंने सिंपल पानी गर्म करके चाय बनाने के बाद मैं बाहर आके बहुत तेज धूप हो गई थी। फिर मम्मी ने आटा लगा दिया, चूल्हा साफ दोबारा किया, क्योंकि आज मम्मी को कुछ पूजा के लिए सामान बनाना था, तो उन्होंने दोबारा चूल्हा लेने के बाद आटा बनाया। फिर माँ गायों के पास काम करी थी। कमरे में आकर कपड़ों की सफाई करी, कपड़े उठाए बेड के ऊपर से, कल के सूखे, एक एक करके सभी कपड़ों की मैंने तह लगाई और जिसके कमरे में जाने थे उसके कमरे में भी रख के आई। उसके बाद देख सकते हैं कमरा, ये मेरा बेटा टीवी देख रहा था यहाँ पर। फिर मैंने अपने फेशियल हेयर रिमूव करने थे आज, तो उसके लिए मैंने सबसे पहले अपने फेस पर एलोवेरा जेल लगाया। इससे अच्छे से फैलाने के बाद पूरे तरीके से फैलाने के बाद बिंदी बीच में आ रही थी, मैंने बिंदी हटाई। बिंदी हटाने के बाद मैंने अच्छे से लगाया एलोवेरा जेल। उसके बाद मैंने फेशियल रेजर उठाया और उसके बाद मैंने रिमूव करने स्टार्ट किया। बहुत ध्यान से यूज करती हूँ, उसको कट लगने का डर रहता है, पर धीरे धीरे प्रैक्टिस हो ही जाती है। जब एक काम करते रहते हैं तो प्रैक्टिस हो ही जाती है। देख सकते हैं आप कितना क्लीन फोरहेड लग रहा है मेरा। उसके बाद मैंने साइड के एजेस क्लीन किए, एजेस क्लीन। देख सकते हैं आप कितने हेयर जो मैं दिखाई नहीं देते, छोटे छोटे टाइनी हेयर होते हैं, उनको भी अच्छे से रिमूव किया। आईब्रो में ऊपर से शेप दी। मैं बाहर से आईब्रो नहीं बनवाती, खुद ही बनाती हूँ इस फेशियल रेजर से ही, जैसा कि आप देख सकते हैं इस वीडियो में। एलोवेरा जेल लगाने से ना तो फेस पे रेडनेस नहीं आती बिल्कुल भी, और छोटे छोटे दाने निकल जाते हैं, तो इससे उनका डर भी नहीं रहता। अच्छे से रिमूव करने हैं छोटे छोटे हेयर को बहुत ध्यान से। जो पहली बार अगर इसको ट्राई करते हैं ना फेशियल रेजर को, उसको तो बहुत ही बिल्कुल ही दूर से हेयर निकालने चाहिए, उसके बाद थोड़ा पास से करने चाहिए। ये हार्मोनल इम्बैलेंस की वजह से यहाँ पर छोटे छोटे हेयर आ जाते हैं, बहुत गंदे लगते हैं, अभी साफ बहुत गंदे लगते हैं, तो इनको भी अच्छे से रिमूव किया। अपर लिप्स भी इसी से करती हूँ मैं, अपर लिप्स, फोरहेड, आईब्रो, चिन सब इससे ही करती हूँ, बहुत अच्छे से क्लियर रहता है। ये 3 रेजर का पैक आता है, बहुत ही अच्छा है, मोस्टली लेडीज के लिए तो बहुत अच्छा है। अब मैंने पूरे फेस पर अच्छे से एलोवेरा जेल की मसाज करी, जिससे कि कोई दाने वगैरह ना निकले, और उसको 5 से 10 मिनट तक ऐसे ऊपर मोशन में मैंने मसाज किया। देख सकते हैं बीच में मेरे को पापा जी आवाज लगा रहे थे, मैंने उनको बोला मैं अभी आती हूँ, क्योंकि पापा का ड्यूटी जाने का टाइम होता है उस टाइम। तो गाइस आप बिल्कुल इसको ट्राई करना। फेशियल हेयर रिमूवर है ये लेडीज के लिए, मोस्टली मेरी फ्रेंड जो लेडीज हैं उनको ट्राई ज़रूर करें, तो बार थ्रेडिंग का झंझट नहीं रहता। कोई इमरजेंसी में जाना हो कहीं पे
تو یہ بہت اچھا سولوشن ہے اس چیز کا. بہت اچھا. پھر میں اپنے کپڑے لے کر نہانے کے لیے گئی، اور نہا کر آنے کے بعد میں نے اپنا اسکن کیئر پراپرلی کیا. جیسے پہلے موئسچرائزر لگایا، موئسچرائزر لگانے کے بعد سنسکرین لگائی، سنسکرین لگانے کے بعد اپنا لپ لائنر، لپسٹک، اس کے بعد میں نے سندور لگایا. سندور موسٹ امپورٹینٹ تھنگ ہمیں سب لیڈیز کی. اس کے بعد دیکھ سکتے ہیں آپ، میں تیار ہو گئی تھی. تیار ہونے کے بعد میں نے پوجا کری. سب سے شانت گھر میں سب سے شانتی والا جگہ ہے یہ. یہاں پر بہت سکون ملتا ہے دل کو. پھر میں نے سورج دیوتا کو جل دیا. اس کے بعد ممی پاپا کی روٹی بنا رہی تھی کیونکہ پاپا کو ڈیوٹی جانا تھا. دیکھ سکتے ہیں آپ، کھانا میں بھی بناتی ہوں پر ممی اس لیے بنا رہی ہے کیونکہ میرا سی سیکشن سے ابھی 2 مہینے پہلے ڈلیوری ہوئی ہے، تو میں اس لیے دھونے کا کام کم کر رہی ہوں. پھر میں نے کپڑے دھلے، تھوڑے تھوڑے کپڑے کر کے میں نے مشین میں ڈالے اچھے سے. پھر ممی بیچ میں کپڑے پھیلانے آ رہی تھی، ممی کپڑے پھیلا رہی تھی، میں نے ان کو نکال کے دیے تھے. پھر میں نے بالٹیاں صاف کر کے بالٹیاں پانی کی بھری کیونکہ لائٹ چلی جاتی ہے. پھر ممی نے گایوں کو پانی پلایا. میرا بیٹا پاس میں ہی کھیل رہا تھا، بار بار پریشان کر رہا تھا میرے کو، بہت پریشان کرتا ہے، بہت بہت شیطان ہے. پھر ہم نے ساتھ میں مل کر یہ سب کام کیا. پھر پانی بھرا، کپڑے اور بھی تھے. پھر یہ دیکھو ممی نے گیہوں پھیلا رکھے تھے، بعد آٹا پسوانے کے لیے گیہوں پھیلا رکھے تھے. یہ شیطان گیہوں میں بھی گھسا ہے. یہ دیکھیے یہاں پہ کیا کر رہا ہے. اس کی شیطانیاں دن پر دن بڑھتی ہی جا رہی ہیں. کبھی کبھی تو بہت پریشان کر دیتا ہے ہمیں. اس کے بعد میں نے بہت سارے برتن صاف کیے. دوپہر تک کے برتن ہو رکھے تھے آج بہت زیادہ. پھر یہ ہماری ماں جی ہیں. ان کی ایج کوئی گیس کر سکتا ہے؟ ان کی ایج گیس کر کے بتائے کوئی کتنی ہے ان کی ایج. برتن صاف کرنے کے بعد بیچ بیچ میں ممی جی پوچھ رہی تھی، مجھ سے کچھ کہہ رہی تھی تو میں ان سے بات کر رہی تھی. میں نے سارے برتن اچھی طرح سے صاف کیے. ممی نے نا آج یہ جو کڑھائی گندی ہو رکھی ہے، ممی نے ہم سب کے لیے آج ایک اسپیشل چیز بھی بنائی تھی کیونکہ میرے کو میٹھا بہت پسند ہے. سارے برتن اچھے سے صاف ہو گئے تھے. اس کے بعد ممی یہ پڑوس میں سے تائجیاں رکھی تھی، میرے بیٹے سے مستی کر رہی تھی. ممی نے گیہوں اب صاف کرنے کے لیے چھاچ نکال رکھا ہے. یہ میرے بیٹے کو کھلا رہے تھے. ممی نے گیہوں صاف کرنے اسٹارٹ کر دیے تھے. بیچ بیچ میں میرا بیٹا پریشان کر رہا تھا. اور ماں جی چولہے کی صفائی کر رہی تھی. چولہے کی صفائی کرتے کرتے ممی سے بات بھی کر رہی تھی. دیکھیے ہمارے پیڑ پر کتنے سارے بیگن لگے ہیں. کل کو